वालेकुम प्यारे दोस्तों, प्यारे भाइयों, अजीज साथियों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैर खैरियत से होंगे जी। तो भाई चलते हैं अपनी नई वीडियो की तरफ। मुझे याद आ रहे हैं मुझे भूल जाने वाले। क्या है? मुझे याद आ रहे हैं मुझे भूल जाने वाले। भाई आज मेरी वीडियो का टॉपिक है वो इसी जो शेर का एक दो लाइनों में आपको मिसरा मैंने बताया है, इसी टॉपिक पे चलेगा। और आगे जाके मैं आप लोगों को इस बात की समझाऊंगा कि हमें कामयाब होने के लिए जो हमारी ज़ाती आनाएं हैं, जो हमारी करीबी दोस्तों से, रिश्तेदारों से, अजीज साथियों से, पड़ोसियों से, यानी आंडियाँ गुआंढियाँ दे नाल जो भी हमारी यानी कि अनाएँ हैं, जो लड़ाई झगड़े हैं छोटे मोटे और घरेलू जो मसले मसाइल हैं, तो इस टॉपिक पे बात होगी कि इनको हम कैसे ख़त्म करके हम एक दूसरे में जनाबे वाले दोस्ती, मोहब्बत और रवादारी का जनाबे वाला रिश्ता कायम कर सकते हैं। और उसके बाद हम अपने जनाबे वाला रिश्तेदारों में जो एक माफ़ करने वाली रिवायात है इनको डालकर, ठीक है, तो हम अपनी ज़िंदगी को कैसा जनाब वाला खुश कर सकते हैं। एक बहुत ही ज़बरदस्त और एक जनाब वाला जिसे कहते हैं कि ऐसा इकदाम कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इससे ना सिर्फ हमारा फ़ायदा होगा बल्कि उन लोगों का भी फ़ायदा होगा। हमारे माशरे में एक अच्छी रिवायत जब कायम हो जाएगी तो हमारा माशरा खुद ब खुद अल्लाह ताला की रहमत से जनाब वाला एक दूसरे माशरे से, दूसरी जो सोसाइटी होगी, जो इलाके होंगे, उससे हमारा बेहतर हो जाएगा जी। तो भाई हम चलते हैं, यानी कि हमें कामयाब होने के लिए इस पे भी थोड़ी सी नज़रसानी करनी चाहिए, ठीक है। तो आपको कुछ एक लम्हा, एक मैं छोटा सा वाक़या हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस का और माफ़ करने के बारे में वो आपको सुनाता चलूँ, जो कि आपने बहुत दिन पहले भी सुना होगा कि आका करीम दो जहाँ मेरे और आपके हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप मदीना की गलियों से गुज़रते थे ना, तो एक ऐसी औरत थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कूड़ा क्रिकेट फेंका करती थी। एक बूढ़ी औरत, मतलब जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका करीम जब गली से गुजर रहे होते ना, वो औरत जनाब वाला छत पर चढ़ जाती है अपने मकान की छत से, वो ऐसे कूड़ा क्रिकेट हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके ऊपर फेंक देती। तो आपने कभी उस माँ को, उस बूढ़ी औरत को कभी बद्दुआ नहीं दी थी, ठीक है। मामला कुछ दिन ये ऐसे चलता रहा चलता रहा। एक दिन ऐसा हुआ कि वो जो औरत जो कूड़ा क्रिकेट फेंकती थी आप पर, तो एक दिन उसने कूड़ा क्रिकेट नहीं फेंका। तो मेरे करीम आका ने, उस पे मैं सदके जाऊं, कुर्बान जाऊं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जनाबे वाला जो वो औरत थी ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उसके घर गए, उसका माजरा क्या मामला है कि वो जो औरत थी, जो माँ थी, वो तो रोज़ाना मेरे ऊपर कूड़ा क्रिकेट फेंकती थी, तो आज वो किधर गई है। तो जब मेरे करीम आका उस माई के घर पे गए ना, तो वो बीमार थी, मतलब कि ना उसकी सेहत ख़राब थी। तो मेरे आका करीम ने उसकी तीमारदारी की, उसकी खैरियत दरियाफ्त की, उससे पूछा, पानी वगैरह पिलाया, ठीक है। तो मतलब कि उसकी काफ़ी उन्होंने ना तीमारदारी की। तो वो औरत मुतासिर हुई, उसने आके करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लिया। मतलब कि आप मेरे आका ने उसको भी माफ़ फरमा दिया। और भी लोगों ने पत्थर बरसाए, पता नहीं क्या क्या किया, लेकिन हज़ारों करोड़ों की मिसालें हैं। ये तो एक छोटी सी अदनी सी मैंने मिसाल दी है, अल्लाह माफ़ करे कोई मिस्टेक हो जाती है। लेकिन मैं आप लोगों को इस बात की समझाना चाह रहा था कि वो एक करीम हस्ती थी, इतनी बुलंदो बांग, अल्हम्दुलिल्लाह कि उसकी कोई मिसाल और कुछ ऐसे अल्फाज हैं ही नहीं कि हम उनकी शान में बयान कर सकें। और ये जो वो अफ़ो दरगुजर जो वो माफ़ करते थे, इसको हम बयान कर सकें। फिर देखें, ये माफ़ करने से मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई कमी नहीं आई। आज हम में से अक्सर लोग कहते हैं अपनी अना की वजह से, यार हम उसको माफ़ कर देंगे, उसने फलां जाति की, फलां ज्यादती की, ऐसा क्या वैसा क्या, हम उसको कैसे माफ़ कर सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को इस बात की गारंटी देता हूँ, अगर आप किसी दूसरे शख्स को माफ़ कर देंगे ना, तो माफ़ करने से आप लोगों की जनाबे वाला ना तो कोई शान में कमी आएगी और ना ही जनाबे वाला आप लोगों की कोई इज्जत में कमी आएगी, ठीक है। आप लोगों की इज्जत पहले से ज्यादा ऊपर जाएगी, ना कि नीचे आएगी, ठीक है, किसी को माफ करने से। जब आप किसी को एक बार दो बार माफ कर देंगे तो वो बंदा, अगर उसमें इंसानियत हुई, खुद ब खुद आपके इस काम से मुतासिर होकर यकीनन आप लोगों की पहले से ज्यादा रिस्पेक्ट करेगा और आप लोगों को मतलब पहले से ज्यादा अच्छा समझदार इंसान समझेगा, ठीक है। तो जब हम ये माफ़ी वाला सिलसिला हम शुरू करेंगे, मतलब मुझसे गलती हुई, किसी के बारे में उसने मुझे माफ़ कर दिया, फिर उससे गलती हुई मेरे बारे में, मैंने माफ़ कर दिया, तो इससे हम बहुत से जो हम जुर्म करते हैं ये ख़त्म हो जाएगा। तो जिन भाइयों की मेरे साथ हैं या किसी के साथ जो भी ज़ाती अनाएँ हैं, किसी वजह से घरेलू मामलात में, ये जो कुछ भी है, मैं उन लोगों को भी दावत देता हूँ कि भाई आओ। अगर आप यार नहीं आ सकते, मुझे बुला लो। मेरी ज्यादती आप समझते हैं कि मेरी ज्यादती है, मुझे कह दो, मैं आपके घर पे चल के आता हूँ, मैं आपकी मिन्नतें करता हूँ, आपकी समाइश करता हूँ, दोस्तों को लेकर आता हूँ और जो आपके अजीज है उनको लेकर आता हूँ, ठीक है। आप लोग चले जाएं। अगर आपकी ज्यादती है
تو آپ لوگ اپنے علاقہ کے اپنے جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ وہاں پہ اس کی بات مطلب وہ مانی جائے گی، اس کو آپ لے کر چلے جائیں۔ اگر اس کو نہیں لے کر چلے جاتے، کوئی اور شخص آپ کے بوہے پہ آ گیا، آپ کی ذمہ ہے کہ آپ نے اس کو معاف کرنا ہے۔ تو یار میں خدا را کہتا ہوں آپ اس کو معاف کر دیں، آپ کی عزت پہ ایک ذرا برابر بھی فرق نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ کی ذات اس سے زیادہ آپ کو عزت بھی دے گا، اور یہ جو آپ نے اس کو معاف کیا اس کا صلہ بھی دے گا، ٹھیک ہے۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی جناب والا جو شان ہے نا، جو آپ نے جو یہ کارنامے انجام دیا معاف کرنے والے، یہ کوئی اس سے اور ہم میں سے کوئی ایسا کارنامہ نہیں دے سکتا، ٹھیک ہے۔ اور جو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو معاف کیا تو معاف کرنے سے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان میں وہ کوئی کمی نہیں آئی، بلکہ اور زیادہ اضافہ ہوا ان کی شان میں، ان کی عزت میں، ان کے دین اسلام میں جو وہ تبلیغ کر رہے تھے، ٹھیک ہے۔ تو جب وہ ایک عظیم ہستی تھی، ایک پاک ہستی تھی، ایک مطلب کہ بہت ہی اعلیٰ ہستی تھی، جس کے برابر میں ہم میں سے کوئی کچھ بھی نہیں ہے، ایسا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، ہم اس کی امت ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلیں، معاف کرنے کی جناب والا اپنے آپ میں روایت ڈالیں، اور جناب ایک اخوت رواداری ایک دوسرے کا احساس بلائی کے لیے ہم کام کریں گے تو ہم بہت خوشحال ہوں گے، ہم اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے، آگے بھی کامیاب ہوں گے، ٹھیک ہے۔ کیونکہ میرا یہ چینل اس مقصد کے لیے نہیں ہے کہ صرف آپ لوگوں کو اچھے اچھے خواب دکھانا یہاں دنیا میں، بلکہ بھائیوں آگے بھی کامیابی ہے، قبر میں بھی کامیابی ہے۔ یا کریم آقا میں نے تیرے فلاں امتی کو جناب اس نے اتنا بڑا جرم کیا، میں نے اپنی طرف سے معاف کیا، اور ہاں یہ سب کچھ آپ اس کا وسیلہ ہے اللہ کی رضا کی خاطر اس کو معاف کر دیں، یہ نہیں کہ آپ کوئی ذاتیات کے لیے اس کو معاف کر رہے ہیں، ہرگز ایسا ذاتیات کے لیے معاف نہ کریں، اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیں کہ وہ اللہ راضی ہوگا، اللہ دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ جس طرح کہتے ہیں نا اعمال کا دار و مدار جناب والا نیتوں پر ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کی نیت ٹھیک ہے، آپ اس کو معاف کر رہے ہیں، آپ اس کو جائیں اس کو، یا وہ آپ کے پاس آئے اوکے ٹھیک ہے بھائی میں نے تجھے یہ معاف کر دی، یہ غلطی جو بھی تھی چھوٹی سی بڑی تھی، لیکن نیکسٹ ایسا آپ نے ہرگز نہیں کرنا، یہ آپ کو اس کی ایک تنبیہ کر دیں، ایک تلقین کر دیں، ایک اس کو نصیحت کر دیں کہ یہ تو میں نے آپ کو معاف کر دیا، لیکن نیکسٹ اگر پھر آپ نے ایسا کیا تو میں آپ کو معاف نہیں کروں گا، ٹھیک ہے۔ اگر ایک دو بار بھی کسی سے ہو جاتی ہے یہ مسٹیک، اس کو معاف کر دینا ایک اچھی بات ہے۔ اسی طرح ہمارے گاؤں میں، علاقوں میں، شہروں میں، محلوں میں یار اس طرح کی ہزاروں روایات ملتی ہیں، اور لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بہت بڑا طوفان کھڑا کر دیتے ہیں، جس طرح کہتے ہیں نا کہ ایک چائے کی پیالی میں ایک طوفان برپا کر دیتے ہیں، یعنی کہ اتنی سی پیالی ہوتی ہے اس میں لوگ طوفان لانا چاہتے ہیں، بہت سے لوگ ہوتے ہیں ادھر میرے پاس آتے ہیں، فلاں شخص ایسا کر رہا ہے، آپ کے پاس جاتے ہیں شخص ایسا کر رہا ہے، یعنی کہ وہ لڑانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب ہم ایک دوسرے کو لڑ جاتے ہیں وہ اصل میں آپ لوگوں کی وہ کامیابی نہیں دیکھنا چاہتے، تو آپ لوگ اس بات کو سمجھیں کہ ہم اپنی ذاتی اناؤں کو چھوڑ کر آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں، کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم اس دنیا میں آخرت میں کیسے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، ہمیں ترقی کرنی ہے کسی راستے میں تو ہم کیسے کر سکتے ہیں، ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات پیدا کرنے ہیں تو ہم کیسے کر سکتے ہیں، اگر ہم نے اپنی ذاتی اناؤں کو دور کر کے ایک خوشی اخلاق اور ایک خوشی کی زندگی گزارنی ہے تو ہم یہ سب کچھ کیسے کر سکتے ہیں، یہ سب کچھ اب تب ممکن کر سکتے ہیں جب آپ یہاں سے عقل سے، ایمان سے، دل اور دماغ سے کام لیں گے، اور جو چھوٹی موٹی باتیں ہوں گی ان کو جناب والا ختم کر کے بالکل جناب کسی قسم کی کوئی پریشانی کے بغیر آپ ایک دوسرے کو معاف کرنے والی بات اپنے ذہن میں بٹھائیں گے، تب جا کر آپ بہت اچھے طریقے سے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری ٹوٹی پھوٹی باتوں کی اچھی طرح سے سمجھ آئی ہوگی، ٹھیک ہے، اور ان باتوں پہ عمل ہی کرنا ہے، ویڈیو صرف دیکھنی نہیں، اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں تاکہ ان میں بھی یار جو میری ویڈیوز نہیں دیکھ رہے تاکہ ان میں بھی کوئی میری بات ان کے مائنڈ میں بھی بیٹھ جائے، اور وہ بھی جو اپنے دوستوں سے، رشتہ داروں سے جن سے بھی ان کی ذاتی انائیں ہیں، لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، گھریلو تنازعات ہوتے ہیں بہت سے، تو وہ ان کو ختم کر کے تو اچھی زندگی گزار سکیں۔ اور یقیناً اس بات کی میں آپ لوگوں کو ایک گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر آپ معاف کرنے کے بعد آپ اپنی لائف میں جو چینجنگ آئے گی اس کو دیکھ لینا، اور جب آپ کی لڑائی جھگڑے ہیں تو اس وقت آپ کی لائف کیسے گزارے گی، جب آپ ایک دوسرے کو معاف کر کے جو آپ لائف گزاریں گے پھر اس کی جناب والا چینجنگ بھی آپ دیکھ لینا۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری بات کی بہت اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اس ویڈیوز کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اوکے اللہ حافظ۔ اگلی ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بہت مہربانی، تھینک یو ویری مچ۔